अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम में भली कार मैं तव्हांजी मेज़बान सबीन मेमण। नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं मुल्की सियासी सूरत हाल जे हवाले सां। इमरान ख़ान जी जेल भरियो तहरीक जे ऐलान खां पोइ अॼु मरियम नवाज़ जो चवणु आहे त छो न इहा जेल भरियो तहरीक ज़मान पार्क खां ई शुरू कजे। मरियम नवाज़ जो इहो बि चवणु हो त हू नज़रूं विछाए वेठा आहिनि। मरियम नवाज़ जो चवणु हो त तव्हां ज़मान पार्क खां ई जेल भरियो तहरीक जी शुरूआति कयो। इन ते बि ॻाल्हाईंदासीं। इन खां अलावा ॻाल्हाईंदासीं ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस जे हवाले सां, जंहिंजी तारीख़ 7 खां बदिलाए हाणे 9 फरवरी कई वई आहे। इन हवाले सां सभिनी सियासी पार्टियुनि खे, समूरी सियासी क़यादत खे हुकूमत जो चवणु आहे त दावतनामो ॾिनो वेंदो। यूटरन पीटीआई असांखे इन ते बि वठंदे नज़र अचे थी। पीटीआई जो इहो मौक़िफ़ हो त उन्हनि खे बाज़ाब्ता इन हवाले सां दावत न ॾिनी वई आहे, जॾहिं त हुकूमत जो इहो मौक़िफ़ हो त सिर्फ़ मुलाक़ात में या फ़ोन ज़रिए ई इन तरह जो दावतनामो ॾिनो वियो आहे एपीसी जो। जॾहिं त इन हवाले सां अॼु जेको पीटीआई जे अॻुवाणनि जो मौक़िफ़ हो इहो हो त जेकॾहिं उन्हनि खे बाक़ाइदा शिरकत जी दावत ॾिनी वई एपीसी में त हू पार्टी लेवल ते इन हवाले सां मुशावरत कंदा। अॼोके प्रोग्राम में इन मौज़ू ते ॻाल्हाईंदासीं। इन हवाले सां जिन महिमाननि असांखे जॉइन कयो आहे उनजो तारीफ़ कराईंदी अला। नून लीग जो मौक़िफ़ ॾियण जे लाइ सिद्दीकुल फारूक साहब सां गॾु आहिनि। सिद्दीकुल फारूक साहब, वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। पीटीआई जो मौक़िफ़ ॾियण जे लाइ लाल माली साहब मूंखे जॉइन कयो आहे। माली साहब, तव्हांखे भली कार प्रोग्राम में जॉइन कयो। माली साहब, शुरूआत तव्हां खां कंदमि। मरियम नवाज़ चयो आहे त जेल भरियो तहरीक जो जेका शुरूआति आहे उहा ज़वान पार्क खां छो न कई वञे, छा चवंदव? महिरबानी सभी। सभ खां पहिरीं ही जेका जेल भरियो तहरीक या उनजो ऐलान जेको थियो आहे इन जे हवाले सां हिकु ॿ ॻाल्हियूं सम्झणु ज़रूरी आहिनि। तव्हांखे यादि हूंदो त मरियम नवाज़, नवाज़ शरीफ़ समेत जेका आहे इन्हनि जी क़यादत आहे नून लीग जी, उहो बि चोरी जे केसनि में जेलनि में वेंदी रही आहे। उहो मुल्क जो जेका ख़ज़ानो लुटण जे इल्ज़ाम में, कब्ज़ाखोरी जे इल्ज़ाम में, मुख़्तलिफ़ इल्ज़ामनि तहत जेल में वेंदी रही आहे। तव्हां ॾिठो त जेका सोशल मीडिया ते बि जेको मरियम नवाज़ जो जेको कमिरो हुयो जेको उनखे मिलियल हुयो उहो अयाशी स्टाइल जो हुयो, उनमें तमामु घणो आरामदा हुयो। हिननि खे पुलिस सैल्यूट हणंदी हुई, हिननि खे सभु क़िस्म जूं सहूलियतूं मुयसर हुयूं। उनजे नतीजे में तव्हां अचो हाणे जॾहिं ही जेका फस्तायत जी हुकूमत आहे, जेका फासिस्ट हुकूमत आहे, हिन छा कयो आहे? हिन सभ खां पहिरीं शहबाज़ गिल खे गिरफ़्तार कयो ऐं तव्हां ॾिठो शहबाज़ गिल खे गिरफ़्तार करे उनखे ख़ान साहब चयो, उन सां ज़्यादती बि कई वई ऐं उनखे जेको आहे कपिड़नि खां आजो करे उन सां सख़्तु तशदुद कयो वियो। उनखे बाद हिननि आज़म स्वाती साहब खे गिरफ़्तार कयो, जंहिंजो को केस न हुयो, जंहिंजी को चोरी जो केस न हुयो, को क्राइम न हुयो, सिर्फ़ु हिकिड़ी ट्वीट ते उनखे गिरफ़्तार कयो वियो। न सिर्फ़ु गिरफ़्तार करे उन ते तशदुद कयो वियो, जेल में रखियो वियो, पर इंसानी हक़नि जूं हिन इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में जेके हदूं आहिनि, जेके इंसानियत जूं हदूं आहिनि, उहे बि ओरांगियूं वियूं ऐं हुनजी नियाणी खे संदसि हुनजे पंहिंजे बेडरूम जूं जेके वीडियोज़ पिणु मोकिलियो वियो। हाणे तव्हां ॾिसो ताज़ी फवाद चौधरी खे गिरफ़्तार कयो वियो आहे। फवाद चौधरी केस छा आहे? फवाद चौधरी सिर्फ़ु चयो त इलेक्शन कमीशन मुंशी बणियल आहे, उन ते उनखे गिरफ़्तार कयो वियो आहे। शेख रशीद जेको आहे ऐं असांजी जेका सॼी क़यादत आहे, हिन ते को बि चोरी जो केस हिनखे न मिली सघियो, को फुरलोट जो केस न मिली सघियो ऐं शेख रशीद खे बि हिननि गिरफ़्तार करे वरितो आहे ऐं हू 74 सालनि जो हिकिड़ो बुज़ुर्ग आहे। उन सां इख़्तिलाफ़ हर कंहिंजो थी सघे थो, उनजे बयानीअ खां थी सघे थो, उनजी स्टेटमेंट्स खां थी सघे थो, पर उनखे जेल में तशदुद करणु ऐं जहिड़े नमूने धिका ॾेई उनजी बेइज़ती ऐं तौहीन कई वई आहे, इहो पाकिस्तान जो हर बुज़ुर्ग शहरी ऐं जेको सभिनी खे बुज़ुर्ग थियणो बि आहे, सिद्दीकुल फारूक साहब समेत असीं सभु सियासी माण्हू आहियूं, पर कंहिंखां बि अहिड़े क़िस्म जो हिकिड़ो गैर इंसानी रवैयो न थियणु घुरिजे। उन हवाले सां ऐं उहा मुसलसल जेका आहे इंसानी हक़नि जी जेका भञकड़ी थिए पई, आइन जी जेका वॉयलेशन थिए पई, इन सिलसिले में इमरान ख़ान चयो त जेकॾहिं हाणे असां जेके असांजी क़यादत खे गिरफ़्तार कयो वियो त असीं जेल भरियो तहरीक हलाईंदासीं। त हिननि खे इहो जेको ख़ुशी थिए, हिननि खे शायदि हिननि जो दिलि थधो इन सां थिए थो त पाकिस्तान जे अवाम खे, पाकिस्तान जे माण्हुनि खे कूड़नि केसनि में फासाए उन्हनि ते तशदुद कयो वञे, उन्हनि खे जेलनि में विधो वञे त भले हिननि जो हियांउ थधो थिए। हाणे जेसिताईं मरियम नवाज़ साहिबा जी ॻाल्हि आहे, मरियम नवाज़ साहिबा इज़ नो वन टू टेल अस, हुनजी का बि स्टैंडिंग न आहे जेको असांखे ॿुधाए हू कहिड़ी हैसियत खां चए थी त असीं किथां गिरफ़्तारियूं शुरू कंदासीं, चाहे हुन मुल्क जी प्राइम मिनिस्टर आहे, चाहे हू केयर टेकर चीफ मिनिस्टर आहे, हुनजो को इख्तियार कोन्हे। जी वापसि मोटी आहे त बजाए जलसा करण जे हाणे हिकिड़ा नंढड़ा नंढड़ा कार्नर गॾिजाणियूं हुन पंजाब में शुरू कयूं आहिनि। इहो हुनजो हक़ आहे,
इंशाल्लाह जेकॾहिं इमरान खान इहो फाइनल फ़ैसिलो कयो त हिन जी सलाह खां बग़ैर ई ठीकु ज़मान पार्क हुजे, बनी गाला हुजे, इंसाफ हाउस कराची हुजे, इंसाफ हाउस लाहौर हुजे, उतां खां हज़ारे कारकुन जेके आहिनि पंहिंजी मंशा सां पंहिंजी मर्ज़ी सां कुर्बानूं ॾींदा ऐं जेलूं भरे छॾींदा ऐं उन जो ठीक मक़सदु माली हिननि साहब खे माफ़ रुॻो कजो इहो ते मां ॿुधाइणो तव्हांखे इंटरप्ट पई कयां त इंसानी हक़नि जी भञकड़ियुनि जे हवाले सां ॻाल्हि कई या सियासी इंतकामी कार्रवाइनि जे हवाले सां या जिन गिरफ़्तारियुनि जो तव्हां हवालो ॾिनो तमामु मुख़्तसिर वक़्त जूं गिरफ़्तारियूं छा तव्हां इन्हनि गिरफ़्तारियुनि जे हवाले सां छा चवंदव जेके पीटीआई जे दौर में थियूं नवाज़ शरीफ़ जी गिरफ़्तारी हुजे, मरियम नवाज़ जी गिरफ़्तारी हुजे, शहबाज शरीफ़ जी गिरफ़्तारी हुजे, शाहिद खाकान जी हुजे, साद रफ़ीक जी हुजे, आसिफ ज़रदारी जी हुजे, फरियाल टालपुर जी हुजे, मरियम नवाज़ जे होटल जे कमरो टोड़ण खां इंतिहाई तमामु घणा नाला आहिनि जेके मां तव्हांखे ॻणाए सघां थी इन्हनि गिरफ़्तारियुनि जे हवाले सां तव्हां छा चवंदव? सभिनी ॾिसो जेकॾहिं मरियम नवाज़ जे जेकॾहिं दरवाज़ो टोड़ियो वियो हुयो त उहो सिंध में टोड़ियो वियो हो, सिंध जी राजधानी में कराची शहर में हिकिड़ी होटल में, हिते सिंध हुकूमत थी पीपुल्स पार्टी जी हुई ऐं जेके नवाज़ शरीफ़ ते जेकॾहिं केसिस थिया त नवाज़ शरीफ़ ते पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ को केस कोन ठाहियो हुयो, इहो हिकिड़ो बिन अक़वामी सहाफ़ियुनि जो कंसोर्टियम हुयो, इहो न के मुल्क जो हुयो, हिकिड़ो सहाफ़ियुनि जो हिकिड़ो ग्रुप हुयो, उन पनामा लीक्स आंदियूं ऐं उन पनामा लीक्स में हिननि जो जेको कचो चिठो आहे इन जी चोरी आहे उहा जेका आहे फाटी पई हुई उन ते सुप्रीम कोर्ट नोटिस वरितो, तव्हां ॾिठो ऐं सुप्रीम कोर्ट ॿुधणी कई ऐं सुप्रीम कोर्ट में नाइल्म कयो ऐं पोइ हिकिड़ो रेफरेंस कोर्ट जेका आहे नैब जी उन खे सज़ा पिण ॾिनी, ईअं ई मरियम नवाज़ खे सज़ा आई, इन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जी उन वक़्तु हुकूमत न हुई ऐं उन खां हटी करे तव्हांखे ॿुधायां जेके केसिस हुया सवाइ हिकु जे जेको शहबाज शरीफ़ ते हुयो ऐं जॾहिं हू प्राइम मिनिस्टर थियो ऐं उन वक़्तु हू ज़मानत ते आज़ादु हुयो, ॿिया केसिस त उन ते पीपुल्स पार्टी ते त नवाज़ हुकूमत में ठहिया ऐं नवाज़ शरीफ़ ते त पीपुल्स पार्टी जी हुकूमत में ठहिया, उन सां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जो को लेन देन न हुयो ऐं उन खां हटी करे हिकिड़ी ॿी अहम जेका ॻाल्हि आहे उहा ॻाल्हि इहा आहे जे पीपुल्स पार्टी हुई त उनजो सरेल महल हुयो जे नवाज़ शरीफ़ वटि जेके अञा बि वेठो आहे जिते उहे एवन फील्ड्स में जेके फ्लैट्स आहिनि अरबे रुपयनि जा जिते बरतानिया जा बि जेके बादशाही माण्हू आहिनि ठीकु उहे बि जेके अफोर्ड कोन था करे सघनि त ॾिसो हुनजी का कंपेरिजन न आहे। इमरान खान हुकूमत में वञण बावजूदि गोलियूं लॻण बावजूदि तव्हांजे अवाम में वेठो आहे, अवाम सां गॾु वेठो आहे, हिननि जो रुगो 2 महीना 3 महीना जेल में रहिया त वञी लंदन निकिता आहिनि ऐं प्लेटलेट्स जो बहानो करे हाणे वापसि वतन अचण लाइ तयारु कान आहिनि, इन लाइ जेके सिद्दीक़ुल फारूक जहिड़ा जेके असांजा दोस्त आहिनि हुननि कुर्बानियूं ॾिनियूं ऐं हुननि अयाशियूं कयूं। अॼु ॾिसो सभ खां वॾी ख़बर छा आयल आहे हिन मुल्क में, ही पंहिंजो इलाज त चवनि था मुल्क के 2 ममालिक में सर्जरी होती है, मैं वहां जाके सर्जरी करा के आई हूं ऐं हिते जेको पंजाब में इंसाफ कार्ड हुयो उहो इंसाफ कार्ड जो मनसूबो हिननि ख़तमु करे छॾियो हो, उहो इंसाफ कार्ड जो मनसूबो आम माण्हुनि लाइ हुयो। हाणे ही ठीकु पंहिंजो इलाज कराइण त ॿाहिरि वञनि था पर आम माण्हू खां सिहत जी सहूलियत में हिननि फुरे वरिती आहे। ठीक जी सिद्दीकुल फारूक साहब गुफ्तगू आपने सुनी, क्या कहेंगे आप? हाँ ज़ाहिर है कोई आदि तो समझ आ जाती है लेकिन मैं जवाब देता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। मैं ये अर्ज करूँगा, पहली बात तो लाल माली साहब रोज़ यही रोना रोते हैं और कोई एक लफ्ज़ भी नहीं बदलता और मैं हमेशा जब भी सामने आते हैं तो जवाब देता हूँ। पहली बात तो ये है कि आप पर जो जुल्म हुआ, आपके कुल 5 बंदे पकड़े और फवाद चौधरी 5 दिन भी मुश्किल से रहा और जिसको देखो वही रो रहा है। फवाद चौधरी हो, इनके जनाब अली गिल साहब हो, इनके आजम स्वाति हो, जो भी देखें रो धो रहे हैं, मारे गए, लूटे गए। और इसके मुकाबले में मुस्लिम लीग नून हो या पीपल्स पार्टी के लोग हों, वो सालों जेल काट के आए हैं इनके हाथों। यानी अब ये इसका जवाब इनसे लें कि इसी फवाद चौधरी ने कहा कि जी जब राणा साहब पर 15 किलो हेरोइन का केस काबीना में आया तो मैंने मना किया कि ये केस गलत ना बनाए, लेकिन इमरान खान की जिद थी कि इसको तो फांसी दिलवानी है। 15 किलो हेरोइन का केस जो झूठा केस साबित हुआ, यानी ये इंसानों को, बेगुनाह इंसानों को कत्ल करना चाहते हैं। उसके बाद आ जाए, इन्होंने ख्वाजा आसिफ पर आर्टिकल 6 के तहत मुकदमा बनाया कि इसको भी सजाए मौत दो और वो झूठा केस।
اور یہ کسی نے نہیں بنائے، انہوں نے بنائے۔ خورشید شاہ، ہمارے باقی لوگ، شاہد خاقان، اپنا ہمارا موجودہ سیکرٹری جنرل اور وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال، وہ کس کا نام لوں میں؟ یہ سب لوگ مہینہ 2 مہینے نہیں، سالوں جیل میں رہے۔ آپ نے خود ذکر کیا کہ ایک مسلمان، ادھر آپ اسلامی جمہوریہ پاکستان، ادھر ریاست مدینہ کی بات کرتے ہو، چادر اور چار دیواری کا تقدس ہے، اپنے میاں کے ساتھ وہ کمرے میں ہوٹل کے، اور آپ دروازہ توڑ کے اندر داخل ہوتے ہو۔ کوئی شرم حیا، کوئی غیرت، کوئی مشرقی روایات، کوئی اسلامی روایات کون سی اجازت دیتی؟ پھر اس کے بعد وہ جیل میں ہے تو وہاں کیمرے لگاتے ہو، واش روم میں۔ خدا تمہیں ہدایت دے، ویسے ہدایت والی بات تو کوئی نہیں ہے۔ اچھا، پھر آپ نے کیا کیا؟ چوری چوری چوری۔ اور بھائی چوری آپ کا لیڈر جو ہے اپنے منہ سے مان رہا ہے۔ جتنے چوری کے نام پہ مقدمے آپ نے کیے، عدالتوں نے اٹھا کے پھینک دیے۔ برطانیہ کی عدالتوں نے پھینک دیے، شہباز شریف پر، نواز شریف پر۔ کہاں ہیں آپ کے وہ مقدمے، اور کہاں ہے وہ آپ کا بیرسٹر شہزاد؟ بھاگ گیا وہ۔ پوچھیں ان سے، جواب لیں، وہ بیرسٹر شہزاد کدھر ہے؟ کون سے مقدمے اس نے بنائے؟ کہاں کہاں بنائے؟ روز جھوٹ کا پلندہ لے کے بیٹھ جاتے تھے، پریس کانفرنسیں کرتے تھے۔ اب اس کے بعد آ جائیے کہ یہی پہ اپنا مریم نواز اپنے والد سے ملنے جیل جاتی ہیں 11 بجے، انہوں نے عدالت میں پیش ہونا ہے 1 بجے، 11 بجے جا کے والد کے پاس سے وہ گرفتار کر کے لے جاتے ہیں۔ یہ کون سا قانون ہے، کون سا آئین ہے؟ ذرا پوچھیں ان سے، لال مالی صاحب سے۔ یہ ادروائز تو شریف آدمی ہے، لیکن جب پارٹی کو ڈیفینڈ کرنے آتے ہیں تو پھر یہ ساری شرافت لپیٹ کے گھر رکھاتے ہیں، پتہ نہیں کیوں۔ حالانکہ انہیں اسی طرح سچی بات کرنی چاہیے جس طرح یہ ہمارے ساتھ دوستی میں عام باتیں کرتے ہیں، یہاں بھی بات سکرین پر بھی صحیح کریں۔ اس کے بعد آپ آ جائیں۔ میں نے کہا، کئی دفعہ پوچھا، وہ 250 ارب روپے ہے وہ لکھوی کے، عارف لکھوی کے، کہ جی تھوڑی سی اس نے منی لانڈرنگ کی۔ یہ عمران خان صاحب فرما رہے ہیں، کیا عمران خان نے نہیں کہا کہ جی تھوڑی سی اس نے منی لانڈرنگ کی 250 ارب روپے کی؟ یہ 250 ارب روپے تھوڑی منی لانڈرنگ؟ یہ 50 ارب روپے جو باہر سے کالا دھن آیا، یہ بار بار ہم پوچھتے ہیں، پوچھیں ان سے کہ ریاض ملک کو کس طرح سے واپس کیے؟ یہ جو آپ نے ابھی تک وہ کہا انکوائریاں ہو رہی ہیں، اور چینی اور گندم اور LNG کا سکینڈل اور دوائیوں کا، وہ تقریباً 2000 ارب کے قریب سکینڈل ہے۔ کیا ہوا؟ ہیلی کاپٹر اڑایا غیر قانونی طور پر، 2 دفعہ KPK میں آپ نے قانون سازی کی اور عمران خان کو NRO دیا۔ کیوں دیا بھائی؟ اگر کہتے ہو کہ 2 پاکستان نہیں ہونے چاہیے، یہ عمران خان کا نعرہ ہے، 1 پاکستان 1 قانون، تو پھر عمران خان کے لیے 2 قانون۔ ٹھیک، 8 سال ان کا کیس جناب الیکشن کمیشن میں چلا، 2 قانون کیوں پیش نہیں ہوئے؟ یہ توشہ خانہ کیا صورتحال ہے؟ ابھی جناب علی وہ آ گیا ان کی بیٹی کا معاملہ، بھائی جواب دو، ہے بیٹی کے نہیں ہے؟ کہتے ہو اور نہیں اب میں چونکہ MNA نہیں رہا جی اب یہ مجھ پہ لاگو نہیں ہوتا۔ کمال ہے بھائی، اتنا جواب دینا ہے آپ نے کہ بیٹی ہے یا نہیں ہے؟ اور جس وقت آپ نے پیپر وہاں داخل کرائے کہ یہ میرے ایسیٹس ہیں، یہ میری اولاد ہے، یہ میرا سب کچھ ہے، اس وقت کیوں نہیں آپ نے ظاہر کی؟ لیکن کیا جواب دیں؟ جواب تو دینا پڑے گا۔ ٹھیک، اس لیے ٹھیک، عرض کرتا ہوں کہ بس مختصر کرتے ہوئے کہ انہوں نے ہم پر بنائے جھوٹے کیس، اور یہ اقراری مجرم ہے، اقراری مجرم، اور یہ جھوٹے کیسوں کا ان کے صدر نے، عارف علوی نے کراچی میں بیٹھ کے بات کی کہ نیب نے غلط کام کیا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان کی عام الیکشنوں میں مدد کی گئی، 18 میں سینٹ میں مدد کی گئی۔ تو بھائی آپ کے تمام شہادتیں موجود ہیں،
اب آپ ٹھیک جیل بھرو صدیق تحریک. الفاروق صاحب ایک اور سوال آپ سے اس کا جواب میں مالی صاحب سے لے کے پھر میں بریک کی طرف جاؤں گی. اے پی سی کے حوالے سے بتائیں کہ اپوزیشن کا شکوہ ہے کہ آپ لوگوں نے باقاعدہ اے پی سی کے لیے ان کو دعوت نامہ نہیں دیا. اگر دعوت نامہ دیں گے تو وہ مشاورت کر کے اور اس میں شرکت کرنے کا فیصلہ کریں گے. تو حکومت کیا سنجیدہ نہیں ہے تمام تر سیاسی قیادت کو اس حوالے سے آن بورڈ لینا ہے؟ تو اپوزیشن کو کیا دعوت نامہ نہیں بھیجا گیا یا ان کو کوئی پیغام نہیں بھیجا گیا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ انہی کا مطالبہ تھا کہ 2 دن آگے کریں. 9 تاریخ کر دی. ہمارے معزز سابق اسپیکر اور موجودہ وزیر ایاز صادق صاحب اور ان کے ساتھ ایک اور دونوں گئے کا مطلب ہے جا کے دعوت دے کے آئے ہیں. میرا خیال ہے کہ اگر یہ خط کی بات کرتے ہیں تو خط بھی ان کو چلا جائے انشاءاللہ. ٹھیک مالی صاحب گفتگو کئی جگہ صدیق الفاروق صاحب انہوں نے تمام چھا چوندو تو کوڑا کیس ہوا جو کہ ماضی میں ٹھایا ویا. بہرحال ان طرح جی جگہ پریکٹس آئے ہوا کہیں بھی حکومت کے کہیں بھی دور میں نہ دورائن گرجے تو بہتر تھی دو. انہی طرح جے کرے جمہوریت کے تسلسل کے اگتے بدھائڻو تو ملک کے نقصان تھے تو اے پی سی میں شرکت کے حوالے سے بھی بدھائے جو تو اپوزیشن اے پی سی میں شرکت کندی یا نہ کندی؟ سبین بالکل ٹھیک ہے. گال یہ ہے بیسیکلی تو جو صدیق الفاروق صاحب نے فرمایا ہے کہ ان کے جو بندے رو رہے ہیں جیل میں جا کے بالکل رونا آتا ہے جب آپ کی بہو کی بیٹیوں کی جو ہے ویڈیوز بنائی جائیں اور بے حیائی کا ثبوت دیا جائے اس میں شرم نہ ہو کوئی حیا نہ ہو تو یقینی طور پہ ایک عزت دار بندہ کوئی جس میں غیرت ہوگی تو اس کو رونا تو ضرور آئے گا کہ اگر اس کی بیڈ روم کی ویڈیو بنے. ہمارے جن پہ بھی انہوں نے مقدمے بنائے ہیں ان پہ بغاوت کا قلم ضرور لاگو کر دیا ہے انہوں نے. آج کل بغاوت اس حکومت میں پاکستان میں اس طرح سے یہ بیچ رہے ہیں جس طرح سے پکوڑے بھی شاید اس سے مہنگے ملیں گے. بغاوت اتنی سستی کر دی ہے انہوں نے. اب آ جائے انہوں نے کہا کہ ہم پہ کرپشن کے الزام ہے یہ ہے وہ. چلو ہم مان لیا ہے چلے مان لیا ہم نے سب کچھ ہم تو لوٹ کے سب کچھ کر لیا. تو بھائی 9 ماہ سے آپ نااہل لوگ کر کیا رہے ہو؟ آپ سوائے اس کے کہ آپ لوگوں پہ بغاوت کے مقدمے بنائیں آپ تو کرپشن کے مقدمے بنائیں. آپ کیوں خاموش ہیں؟ آپ کو تو نیب کے قوانین کو مضبوط کر کے ہمیں جکڑ لینا چاہیے تھا لیکن آپ نے پریفر کیا اپنی جان چھڑانا اور اپنی چوری چھپانا اور اس حرام کے پیسے کو چھپانے کی طرف گئے. اور آپ کی حالت یہ ہے کہ اب اسحاق ڈار این جی اوز کے پیچھے پڑ گیا ہے. ان کو سعودی عرب سے مل گیا منع ہو گئی. چائنا نے جواب دے دیا ٹھینگا دکھا دیا. یو اے ای نے سب نے منع کر دیا کہ آپ کو 1 روپیہ تک نہیں دیں گے. آپ نااہل لوگ کو اس ملک پہ چوروں کی طرح جو ہے آپ کو امپوز کر دیا گیا ہے. اور آپ کی جو ابھی معاشی ٹیم جو بات کر رہی ہے وہ کہہ رہے کہ ہمارے خواب میں بھی نہیں تھا کہ جو آئی میں شرائط رکھیں گے. آپ بجلی کے جو نرخ جو ہیں وہ بڑھا رہے ہیں. آپ بیس لائن جو 300 یونٹ یوز کرتا ہے بجلی کنزیومر اس کو دی ہوئی سبسڈی بھی ختم کرنے جا رہے ہیں. آپ گیس پہ پیسے بڑھا رہے ہیں. آپ بجلی کے پیسے بڑھا رہے ہیں. پیٹرول آپ اور مزید آپ بڑھانے کا ارادہ رکھتے ہیں. اور یہ آپ عوام کو جو ہے عوام کی کمر توڑ کر آپ بڑے فخر سے کہتے ہیں ہم تو عوام کو ریلیف دینے آئے ہیں. کوئی شرم ہوتی ہے کوئی حیا ہوتی ہے کوئی غیرت ہوتی ہے؟ یہ کوئی بات ہے یار کہ عوام مرنے پہ آ گئے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم ریلیف دے رہے ہیں. اب آ جائیں اے پی سی پہ. ہم اے پی سی میں یا یہ جو 14 جماعتیں ہیں ہم ان سے کیا امید رکھتے ہیں کہ یہ بڑا راگ گاتے تھے راگ الاپتے تھے جمہوریت کا آئین کے تقدس کا. آج یہ آئین کو پیروں کے تلے روند رہے ہیں. جو 2 اسمبلیز ڈیزالو ہوئیں کے پی کی اور پنجاب کی وہ آئین کی شک 105(3) کے تحت اس میں 90 دن کے اندر الیکشن ہونا ہے اور گورنر کو اس کی ڈیٹ دینی ہے. لیکن دونوں گورنرز کہہ رہے ہیں کہ ایک گورنر صاحب نے تو کہہ دیا کہ ہمیں ایجنسیز کہیں گی تو ہم وہ الیکشن کرا دیں گے. یعنی کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ ان کے کہنے میں کریں گے. پر بنیادی طور پہ یہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں. یہ عوام میں جا نہیں سکتے. عوام ان کو ڈھونڈ رہی ہے تو یہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں. ہمارا ایک مطالبہ تھا کہ آپ آئین کی پاسداری کریں. آپ آئین جو کہتا ہے الیکشن کرانے کے لیے آپ وہ الیکشن پہ راضی ہو اور الیکشن کی آپ ایک ڈیٹ دے دیں. اور اس کے بعد آپ جو شیخ رشید سے لے کر فواد چودھری جن کے خلاف آپ کو کچھ نہیں ملا وہ وزراء رہے
آپ کے وزراء کی طرح نہیں تھے کہ جس کا تکیہ اٹھائے اور نیچے سے جو ہے نوٹوں کی گدیاں نکلیں. ان کو گھروں سے گرفتار کیا گیا, ان کے پاس کچھ نہیں نکلا, پھر ان کو بغاوت کے مقدمے کر کے آپ نے ان کو جیل بھیج دیا. تو آپ یہ روش بند کریں, یہ آپ کی طرح چور نہیں ہے, یہ کرپٹ نہیں ہے, ٹھیک. یہ کسی پلاننگ یا کسی پلان کے تحت نہیں آئے. آپ ان کو آپ امپوز ہوئے ہو, یہ امپوز نہیں ہوئے تھے آپ پہ. پاکستان کی عوام پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑی ہے. وہ آپ نے ماضی میں بھی دیکھا ہے, چاہے پنجاب کے الیکشنز ہوں, چاہے وہ اپنا بائی الیکشنز قومی اسمبلی کے ہوں. اب بھی آپ دیکھیں گے, لیکن آپ بھاگ رہے ہیں الیکشن سے, عوام میں جانے سے بھاگ رہے ہیں, پاکستان کے آئین کی توہین کر رہے ہیں. ہم عدلیہ سے بھی اپیل کر رہے ہیں کہ آپ کی ان زیادتیوں کا, ان ہیومن رائٹس کی وائلیشنز کا, ان آئین کے جو آرٹیکل سے ان کی وائلیشن کا جو ہے وہ جو نوٹس لیں, اور اس حکومت کو مجبور کرے کہ وہ آئین کو وائلیٹ نہ کرے اور آئین کی پاسداری کرے. بہت شکریہ آپ دونوں معزز مہمانوں کا, آپ نے آج کے پروگرام میں جوائن کیا. ناظرین, پروگرام میں گال ہلی رہی ہوئی پی ٹی آئی ऐं नून लीग जा जेके अॻुवाण आहिनि उहे ॻाल्हि करे रहिया APC जे हवाले सां ऐं सियासी इंतक़ामी कारवाइनि जे हवाले सां. अफ़सोस जी सूरत हाल आहे त अॼु उहे ई सियासी पार्टियूं जेके पाण मुख़्तलिफ़ वक़्तनि में इक़्तिदार में रहियूं, उहे इन ई प्रैक्टिस खे दोहराए रहियूं आहिनि. ह्यूमन राइट्स जी ॻाल्हि कनि थियूं, आइन जे वायोलेशन जी ॻाल्हि कनि थियूं, पर इहो ई तर्ज़ अमल असांखे हर हुकूमत जे दौर में नज़र अचे थो, जेको यकीनन न रुगो जमहूरियत लाइ पर मुल्क लाइ, अवाम लाइ पिणु हाञेकार आहे. प्रोग्राम जे सिलसिले खे जारी रखंदासीं. वक़्तु थियो आहे मुख़्तसिर वक़फ़े जो, वठूं था वक़फ़ो. वेलकम बैक नाज़रीन. प्रोग्राम जे सिलसिले खे अॻिते वधाईंदासीं. ॻाल्हि कंदासीं कराची में मकानी चूंडुनि खां पोइ नतीजनि वारी सूरत हाल ते ऐं मेयर ऐं मैंडेट वारे मामले ते तकरार अञा ताईं बरक़रार आहे. इन हवाले सां MQM पाकिस्तान जे हवाले सां जेकॾहिं ॻाल्हि कजे त MQM पाकिस्तान पारां 12 तारीख़ खां फुआरा चौक ते धरणे जो ऐलान कयो आहे. MQM पाकिस्तान जो चवणु आहे त तकबंदियुनि समेत समूरा मामला जेकॾहिं ठीकु न कया विया त हू बहादुराबाद खे इते शिफ्ट कंदा. जेकॾहिं जमात इस्लामी जे हवाले सां ॻाल्हि कजे त जमात इस्लामी जो पिणु इहो मौक़िफ़ आहे त मेयर वारो मामिलो जल्द हल कयो वञे. जमात इस्लामी जो इहो बि मौक़िफ़ आहे त 11 यूनियन काउंसिल ते जेके नतीजा आहिनि उहे रीशेड्यूल कया वञनि. जमात इस्लामी पारां इलेक्शन कमीशन ते पिणु इल्ज़ाम हयो वियो. इन हवाले सां ॻाल्हाइण लाइ असांखे जिन महिमाननि जॉइन कयो आहे उन्हनि जो तारुफ़ कराईंदे लाइ MQM जो मौक़िफ़ ॾियण जे लाइ रेहान हाशमी साहब सां गॾु आहिनि. रेहान साहब वेलकम कहती हूं, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया. जमात इस्लामी जो मौक़िफ़ देने के लिए डॉक्टर उसामा साहब असांखे ज्वाइन किया. डॉक्टर साहब आपका भी शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया. जी रेहान साहब, शुरुआत करूंगी आपसे. क्या कहेंगे, MQM पाकिस्तान ने एक दफा फिर जो धरने का ऐलान किया है, किस वजह से धरने का ऐलान किया गया है और उसके मकासद क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. देखिए, MQM पाकिस्तान बहुत ही वाज़ेह तौर पर कई दिहाइयों से साल से कहती आ रही है कि अर्बन सिंध में ख़ास तौर पर कराची में जो बल्दियाती निज़ाम है उसको मुस्तहकम होना चाहिए. वो डेलीगेशन ऑफ पावर होनी चाहिए, डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी होनी चाहिए. दुनिया के किसी भी मुल्क में जो मुनज़्ज़म किस्म की लोकल गवर्नमेंट होती है उस तरीके का होना चाहिए. और दूसरा अहम मसला जो था वो डिलिमिटेशन के हवाले से था. अच्छा, ये जो दो मसाइल जो अहम बता रहा हूँ, इसके ज़ैली मसाइल हो या ये बुनियादी तौर पर ये मसला हो, आज तमाम कराची में पॉलिटिक्स करने वाली पॉलिटिकल पार्टीज कम अज़ कम इस मौक़िफ़ की तायद करती हैं और ये कहती भी नज़र आती हैं कि डिलिमिटेशन का मसला हो, आर्टिकल 140A के इतलाक़ का मसला हो, सब कह रहे हैं. लेकिन MQM ने ना सिर्फ फ्लोर ऑफ द हाउस, कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली में आवाज़ उठाई, बल्कि लिटिगेशन की तरफ भी गए. हम ऑनरेबल कोर्ट के पास भी गए और वहाँ से भी फैसला लेकर आए. उस फैसले के इतलाक़ के लिए भी हमने कहा अब हमारे पास तीसरा जमहूरी रस्ता है सड़क पर आने का. हम पुरअमन तरीके से और भरपूर तरीके से सड़क पर आकर अपने मुतालबात, जो कि बुनियादी तौर पर कराची में रहने वाले हर जुबान, लिसान या सियासी वाबस्तगी रखने वाले लोगों का मसला है, उसको लेकर हम सड़क पर आएंगे. अब ठीक, डॉक्टर साहब गुफ्तगू आपने सुनी. जमात इस्लामी का भी तकरार मेयर और मैंडेट के मामले पर अभी तक बरकरार है. 11 यूनियन काउंसिल पर आपका कहना है कि नतायज को रीशेड्यूल किया जाए, क्या कहेंगे? जी बिल्कुल सही है ये बात. जो इस वक्त बल्दियाती इंतखाबात हुए हैं, इन इंतखाबात में हमारे मुल्क का जो पूरा निज़ाम है, ऐसा लगता है कि इस निज़ाम के अंदर इस मुल्क के जमहूरी अमल को चलाने की सलाहियत और सकत बाकी नहीं रही है.
बल्दियाती इंतखाबात के नताइज कहीं पे अगर अंदरून सिंध होते हैं तो ईशा तक जो है वो सारे नताइज आ जाते हैं। अब यहाँ कराची में इंतखाबात हुए हैं, जो पसंद की पार्टी अगर वो नहीं जीती है या पसंद की पार्टी मेयर बनती हुई नजर नहीं आ रही है तो फिर वो इंतखाबात कई हफ्ते हो गए, महीना भर हो गया है, नतीजे ही वाज़े नहीं हो रहे हैं। और यहाँ तक सूरत हाल है कि इलेक्शन कमीशन को इस्लामाबाद में इसकी समाअत करनी पड़ रही है। गोया इस सूबे के अंदर भी हालात इतने मखदूश हो गए हैं और इस सूबे की जो पूरी इंतजामिया है कि जो इस पूरे अमल पर असरअंदाज हो रही है, उसने पूरे इस अमल को जो है बहुत ही ज़्यादा ख़राब कर दिया है। इसलिए मैं समझता हूँ कि किसी भी हीले बहाने से अवाम का हक़ जमहूरियत छीनना, अवाम के जो बिल्कुल ग्रास रूट लेवल पे मसाइल हैं उनके हल होने में रुकावटें डालना और इस किस्म की साजिशी इक़दामात करना, ये अवाम के भी खिलाफ है, ये कराची के भी खिलाफ है, ये सिंध के भी खिलाफ है, ये जमहूरियत के भी खिलाफ है। अवाम दुश्मन और जमहूरियत तर्ज अमल को ज़ाहिर है कोई भी इसको जो है वेलकम नहीं करेगा। और अब इस मामले पे जो आप ये देखें, करेला जो है वो एक नई शक्ल इख्तियार कर रहा है और ज़िमनी इंतखाबात का डोल डाला जा रहा है। और ज़िमनी इंतखाबात के अंदर हमारे वो सारे साथी और लोग कि जो इस इंतखाबात के ऊपर एतराज़ करते हैं कि यहाँ हल्के बंदी सही नहीं है, इसकी वोटर लिस्टें सही नहीं है, इसकी फला चीज़ सही नहीं है, और सारी चीज़ें जो है ज़िमनी इलेक्शन होता है तो हर चीज़ सही हो जाती है। और मज़े की बात यह है कि पीपल्स पार्टी भी अच्छी हो जाती है, आसिफ अली जरदारी भी अच्छे हो जाते हैं, नवाज शरीफ भी अच्छे हो जाते हैं। डॉक्टर साहब माफ कीजिएगा, आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, कहीं आपका इशारा एमक्यूएम पाकिस्तान की तरफ तो नहीं है? क्योंकि हल्का बंदियों पे, वोटर लिस्टों पे सबसे ज्यादा एतराजात एमक्यूएम पाकिस्तान ने उठाए, उन्होंने बायकॉट भी किया। देखिए, एमक्यूएम पाकिस्तान तो मुंह छुपा के इस इलेक्शन से भागी है। एमक्यूएम पाकिस्तान तो कोई सच इंतखाबी या सियासी एंटिटी इस शहर में अब नहीं रही है, तो वो ये कहना कि वो तो इस वक्त इशू ही नहीं है और वो सिर्फ एक आलायकार के तौर पे इस्तेमाल हो रहे हैं उन कुव्वतों के लिए कि जिन कुव्वतों को ये जमहूरी अमल कभी भी पसंद नहीं आता। तो उनकी पोजीशन तो ये है इस वक्त। जी रेहान साहब, गुफ्तगू आपने सुनी, क्या कहेंगे? हल्का बंदी और वोटर लिस्टों पे एतराजात आपको भी हैं, धरने का आपने ऐलान किया है, हुकूमत के इत्तेहादी हैं एमक्यूएम पाकिस्तान इस वक्त, उसके बावजूद एमक्यूएम को रोडों पर आने की क्या जरूरत है? क्या हुकूमत में आपके मुतालबात नहीं सुने जा रहे? देखिए, पहली बात तो यह है कि जिस मौजू के ऊपर और जिस कानूनी मौजू के ऊपर हम बात कर रहे हैं वो मौजू 18वीं तरमीम के बाद सूबाई हुकूमत का है। हम इत्तेहादी ज़रूर हैं लेकिन वफाक के इत्तेहादी हैं। हमारा एक मुआहदा साइन ज़रूर हुआ, दस्तखत ज़रूर हुआ और वो सिंध हुकूमत से हुआ जो कि बुनियादी तौर पर जिसके गारंटर्स जो बने वो वफाक के से ताल्लुक़ रखने वाले नुमाइंदे बने। वो मुआहदे में वो तमाम नुकात मौजूद हैं जिसका दहाइयों से हम मुख्तलिफ औकात में मुतालबे करते हुए आ रहे हैं और उन मुतालबात को जब तहरीरी शक्ल में लेकर आ गए तो उन मुतालबात को अमली जामा पहनाने के हवाले से हमारी रिजर्वेशंस हैं। अच्छा, अब हमारे पास देखें जमहूरी माशरे में क्या होता है, आप जो तरीक़ा कार होता है हम उसको अडॉप्ट कर रहे हैं। अच्छा, ये ज़रूर है कि हमारे जो दोस्त इस खाम ख्याली में हैं कि जनाब एमक्यूएम जो है वो वाइप आउट हो गई, क्या आपने देखा नहीं कि इस नतीजे जो बल्दियाती इंतखाबात हुए हैं और इस बल्दियाती इंतखाबात के नतीजे में आने वाले इलेक्टेड नुमाइंदे जो हैं जो 7.5% जो मेरे मालूमात के मुताबिक मीडिया की रिपोर्ट है वोटर टर्न आउट का, 7.5% वोटर टर्न आउट के ऊपर आने वाले लोगों को क्या कराची का हकीकी नुमाइंदा कहेंगे आप? ये सवालिया निशान है। दूसरा मौक़िफ़ ये है कि एमक्यूएम मुतालबा कर रही थी ना, एमक्यूएम का रोना धोना था इख्तियारात की मुंतकली के हवाले से, आर्टिकल 140A के हवाले से, तो क्या दूसरी जमातें ये बात करती हुई नजर नहीं आ रही? और अगर जो नहीं कर रहा, वैसे तो सारी कर रही है मेरी मालूमात के मुताबिक, लेकिन अगर कोई नहीं कर रहा तो इसका मतलब है वो पीपल्स पार्टी नहीं कर रही है। तो पीपल्स पार्टी के दोस्त ये चाहते ही हैं बुनियादी तौर पर, हम तो बहुत ही वाज़ेह तौर पर और कैटेगोरिकली पीपल्स पार्टी को मोरिद इल्ज़ाम ठहराते हैं। हम जो सियासी अमल में, जमहूरी अमल में रहते हुए जो तरीका कार होता है वो अडॉप्ट कर रहे हैं। अच्छा, वो खाम ख्याली के शिकार हैं लोग के जनाब एमक्यूएम वाइप आउट हो गया, एमक्यूएम जो है ना नॉन इररिलेवेंट होने जा रही है, ऐसा कुछ भी नहीं है। वोटर टर्न आउट से आप इसका अंदाजा लगा लें। और ज़िमनी इंतखाबात का बिल्कुल दुरुस्त है, हमारी रिजर्वेशन है डिलिमिटेशंस के हवाले से, हल्का बंदियों के हवाले से या सेंसस के हवाले से।
اللہ کرے کہ ہماری اس آواز میں بھی آواز تمام دیگر جماعتیں بھی ملائیں، جو ہم سے مخالفت کرتی ہیں وہ بھی ملائیں، بھلے سے اس کے بینیفیشری کوئی بھی ہو، لیکن بنیادی طور پر کراچی کے لوگوں کو اس کا بینیفٹ ملے گا۔ سیاست ہوتی رہے گی، لیکن یہ تو لانگ ٹرم بیسس کے اوپر 70 سالوں کے مسائل ہیں، اس کو حل ریان کرنے صاحب کے لیے معاف کیجیے گا، آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں۔ جیسے ڈاکٹر صاحب نے بات کی کہ آپ کو حلقہ بندیوں پہ اعتراضات تھے، ووٹر لسٹوں پہ بہت ساری جماعتوں کا، انہوں نے نام تو نہیں لیا، اعتراضات تھے، ایم کیو ایم بھی ان میں شامل رہی، تو اب ضمنی میں یہ اعتراضات کدھر چلے گئے جس میں ایم کیو ایم نے دعویٰ کیا ہے کہ ہم بھرپور طریقے سے حصہ لیں گے اور اپنا مینڈیٹ واپس لیں گے؟ دیکھیں ابھی بھی اعتراضات ہیں، ایگزسٹ کرتے ہیں، مطالبات بھی ہیں، احتجاج بھی ہے، دھرنا بھی ہے، لیکن ہم اس فورم کو جو کہ قومی اسمبلی کا فورم ہے یا صوبائی اسمبلی کے بھی اگر ضمنی انتخابات ہوتے ہیں تو میں نہیں سمجھتا کہ ایم کیو ایم لیجسلیٹو فورم کو خالی چھوڑے گی۔ یہاں پر تو بندر بانٹ ہو گئی نا لوکل گورنمنٹ کے الیکشنز کے حوالے سے، حلقہ بندیاں اس بے دردی سے ہوئی اور جس طریقے سے کراچی کی آبادی بڑھی ہے، 2.5% گروتھ ریٹ ہے کراچی کی آبادی کا، ورٹیکل ایکسپینشن ہے، باہر سے لوگ پاپولیشن انفلو ہے، آبادی خود بڑھ رہی ہے، اس کے باوجود بھی کراچی کی آبادی کے لحاظ سے کراچی کو جو یوسیز ملنی چاہیے تھی نہیں مل رہی، کہیں پر یوسی کی تعداد کم کر دی گئی، کہیں پر بڑھا دی گئی، اپنی منمانی کے ذریعے۔ الیکشن کمیشن کا رول تھا کہ وہ اپنا سیپریٹ آٹونومس انداز میں کرتا، لیکن انتظامیہ کی ملی بھگت سے جو کچھ ہوا اس کی وجہ سے میرا نہیں خیال کہ ایسی صورتحال میں اس الیکشنز کو تسلیم کیا جانا چاہیے۔ ایسے الیکشنز کے جس میں جیری مینڈرنگ ہوئی ہے، پری پول ریگنگ ہوئی ہے، اور پری پول نہیں ہوئی ہے بلکہ ڈیورنگ پول ہوئی ہے، پوسٹ پول ریگنگ بھی ہوئی ہے جو آپ کی میڈیا نے بھی دکھایا، جس کے اوپر ہماری تمام جو پارٹیز نے پارٹیسپیٹ کیا ہے، ایم کیو ایم نے تو بائیک آؤٹ کیا، لیکن سب نے وٹنس کیا، سب کی ریزرویشنز ہیں۔ تو ایسے انتخابات کو کیا ری شیڈول نہیں ہونا چاہیے کہ ایسے انتخابات جو کہ 7.5% ٹرن آؤٹ کے اوپر ہے، کیا ان کو تسلیم کرنا چاہیے؟ یہ بہت سارے سوالات ہیں، لیکن ایم کیو ایم ایک سیپریٹ انٹیٹی پولیٹیکل پارٹی کے حیثیت سے جو بھی چاہے ڈیسیجن لے سکتی ہے اپنے کارکنان اور جو لیڈرشپ ہے اس کی کنسنسس سے۔ ٹھیک، ڈاکٹر صاحب گفتگو آپ نے سنی، کیا کہیں گے جماعت اسلامی کی حکمت عملی اب آگے کیا ہوگی؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ ایسے انتخابات کہ جو 3 دفعہ ملتوی ہوئے ہوں، چوتھی دفعہ جب منعقد ہونے جا رہے ہوں تو وہ عناصر کے جو جمہوریت دشمن عمل میں ہمیشہ اعلی کار کے طور پہ استعمال ہوتے رہے، وہ رات گئے تک پریس کانفرنسیں کر کے مطالبے کر رہے ہوں کہ صبح الیکشن نہیں ہونا چاہیے، اور الیکشن کمیشن کی طرف سے بھی اس کی اس طرح سے وضاحت نہ آ رہی ہو، اور اس کے باوجود اگر 7.5% تو مجھے نہیں معلوم، اگر اس کے باوجود 20% پلس ٹرن آؤٹ ہو جاتا ہے تو آپ تو اس کو داد دیں عوام کو کہ عوام نے کتنا کمٹمنٹ شو کیا ہے جمہوریت کے ساتھ، اس پورے خواہش کے ساتھ کہ ہمارے بنیادی اختیارات بحال ہونے چاہیے، بنیادی حقوق ملنے چاہیے، جمہوری عمل کو جو ہے وہ جاری رہنا چاہیے۔ تو یہ تو عوام نے بہت بڑا کام کیا ہے اور ان کو جو ہے اپریشیٹ کرنا چاہیے، اور ان عناصر اصل میں ان عناصر کا بھی مسئلہ نہیں ہے جو ان کے پروٹیکٹرز ہیں، جو ان کے سرپرست اعلیٰ ہیں، وہ یہ چیز ان کا ایک وہیکل ہے، یہ اس چیز کو سیاسی عمل میں اپنے وہیکل کے طور پہ استعمال کرتے ہیں، اور وہ نہیں چاہتے کہ اس طرح کی چیزوں میں سمجھتا ہوں ایسی کوئی چیز ہوئی ہے، اور اب جو ہے جماعت اسلامی کا لائحہ عمل یہ ہے کہ جو انتخابی عمل ہوا ہے اس کو پایہ تکمیل تک پہنچنا چاہیے، جو اختیارات ہیں وہ شہریوں کو ملنے چاہیے۔ پیپلز پارٹی اس معاملے میں ایک ایسا بدترین پلیٹ فارم ثابت ہو رہا ہے کہ جس نے اپنے اوپر جمہوریت کا لیبل چپکائے رکھا ہے طویل عرصے تک، اور اب جب اس کا اصل چہرہ سامنے آتا ہے تو ہر سمت سے، ہر زاویے سے وہ جمہوریت دشمن پارٹی کے طور پہ سامنے آتی ہے۔ اور اس نے جس طرح سے ابھی ہمارے بھائی نے بتایا بھی کہ کراچی میں تو دیکھیے، میں اندرون سندھ کا میں کس طرح سے آپ سے عرض کروں جو کچھ ہم نے کراچی میں دیکھا ہے۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، ریڑھی کا حلقہ ہے جہاں پہ اردو اسپیکنگ آبادی نہیں ہے، اور وہاں پہ عملاً صورتحال یہ تھی کہ جماعت اسلامی کی خاتون کینڈیڈیٹ کو پچھلے انتخابات میں اغوا کیا گیا کہ وہ نامینیشن فائل نہ کرے، اس لیے کہ جو وہاں کے وڈیرے اور جو وہاں کے سردار ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ان اپوز جیتیں۔ وہاں پہ اغوا کیا گیا، 2 دن ان کو رکھا گیا، اس کے بعد جو وارڈ کے کونسلرز ہیں ان کو اغوا کیا گیا، ایک وارڈ کے کونسلر نے اس کے باوجود مزاحمت کا مظاہرہ کیا اور اس نے جا کے نامینیشن فائل کی ہے۔ آپ بتائیں ذرا، یہ کوئی انسانی معاشرے میں اس طرح ہوتا ہے؟
یہ لوگ اس شہر کراچی میں رہتے ہوئے آج بھی انسانوں کو اس طرح ٹھیک۔ سے جو ہے مجبور کر کے زندگی گزارنے پہ مجبور کرتے ہیں. وہاں پہ کیا کوئی الیکشن لڑنے والے لوگ ٹھیک، نہیں ہیں؟ کوئی ڈاکٹر اس کے صاحب بہت خلاف نہیں ہے؟ شکریہ، آپ نے اپنا موقف دینے کے لیے پروگرام میں جوائن کیا. ریحان صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین، میئر مینڈیٹ ۽ مڪاني چونڊن جي ٻي فيز جي نتيجن جي حوالي سان هن وقت تائين اڃا اهي تڪرار ۽ اختلافات برقرار آهن. ان حوالي سان MQM پاڪستان پاران 12 تاريخ تي دھرڻي جو اعلان کيو ويو آهي، جڏهن ته جماعت اسلامي پاران پڻ تحفظات جو اظهار کيو ويو آهي. نه رڳو تحفظات جو اظهار بلکہ سندھ حڪومت ۽ اليڪشن ڪميشن تي واضح طور تي الزامن جو سلسلو پڻ جماعت اسلامي طرفان جاري آهي. اڄوڪي پروگرام ۾ ايترو ئي. ايندڙ پروگرام تي ڏيندا اجازت. اللہ واحد.